जय जाकिर पढ़े नवे नवे कसीदे पढ़े तो बड़े सोहने सोहने तो मैं तुहानू 150 साल पुराना सुनाओ क्योंकि मेरे बाद हाई साहब मिंबर ते बैठे अल्लाह इन्हां दी जिंदगी करे नवीद अशबीए साहब होर मेरे मेरे तो हजारां दर्जे बेहतर बैठे मैं तो अपने आप जाकिर सर इजाजत है मैं कसीदा पढ़ना चाहता अस खुदा की कसम है वह कसीदे तुहाडे कोल सुन के पढ़ने आ ते तुहानू सुनाईने आ इजाजत कसीदा पढ़ना चाह एक सलवात उची पढ़ो सारे मिलकर जिंदगी हो लाहौर थोड़िया जिंदगी दराज बिस्मिल्लाह लाहौर वाले हक अदा कर छोड़ा भाई जान पर मिलना क्या आखिरी थोड़ी सरजक सुनना है जंग वाक्या सरकार अमीरे कैनात
لنگر آسمان زمین حسنین دا بابا قابض قابا بطون دا شوہر نبی دا دماغ جبرین دا استاد اللہ دا خانہ زاد مومن دا قائد ما شریعت اللہ دا جاج سرکار جاتھے تلوارے دشمن دے پیچھے جا رہے ہیں اے طور بویا تھارے جا چھپیا بیوی مخاطب ہوئی ہے اے کیا دلے کس دل جنگ چلا رسن دے میں کو پائے گئی یہ گل کرنی اور تو جنگ دے وچ اینے بھجے ہو جی میں بھجے دیئے باغ چہرمی سچی دال کی پریر دا دم تیرے نال جو میں ہاں پرنی ہم میں گوما سر سے قد بجایا انشاءاللہ پیو دے بچلے مرنی آخری بابا جی استائی ضرور پڑھسا ضرور پڑھسا لینی جی دعائے پہلے ملتا ہے کہ آخری جو ریسن جنگ سننا ہے میں جو میں کیا کلے گئے